रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सूरत अल-ज़िलज़ाल नाम पहली आयत के लफ्ज़ ज़िलज़ालहा से मख़ूज़ है। ज़माने नज़ूल इसके मक्की और मदनी होने में इख्तिलाफ़ है। इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु, अता, जाबिर और मुजाहिद कहते हैं कि ये मक्की है, और इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु का भी एक कौल इसकी तायद करता है। बखलाफ इसके कतादा और मुक़ातिल कहते हैं कि ये मदनी है, और इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से भी दूसरा कौल इसके मदनी होने की तायद में नकल हुआ है। इसके मदनी होने पर हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हु खुदरी की उस रवायत से इस्तदलाल किया जाता है जो इब्न अबी हातिम ने उनसे नकल की है कि जब ये आयत नाजिल हुई कि या रसूलल्लाह, अल्लाह, क्या मैं अपना अमल देखने वाला हूँ? तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, क्या मैं अपना अमल देखने वाला हूँ? इस आयत पे फ़मन यामल मिस्काला ज़र्रातिन खैरन यराहु वमन यामल मिस्काला ज़र्रातिन शर्रन यराहु। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, क्या मैं अपना अमल देखने वाला हूँ? हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ मैंने अर्ज़ किया, ये बड़े बड़े गुनाह? आपने जवाब दिया, हाँ मैंने अर्ज़ किया, और ये छोटे छोटे गुनाह भी? हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। इस पर मैंने कहा, फिर तो मैं मारा गया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुश हो जाओ ए अबू सईद, क्योंकि हर नेकी अपने जैसी 10 नेकियों के बराबर होगी। इस हदीस से सूरत के मदनी होने पर इस्तदलाल की बिना ये है कि हज़रत अबू सईद खुदरी मदीने के रहने वाले थे और ग़ज़वा उहद के बाद सने बलूग़ को पहुँचे, इसलिए अगर ये सूरत उनकी मौजूदगी में नाजिल हुई थी जैसा कि उनके बयान से ज़ाहिर है तो उससे मदनी होना चाहिए। लेकिन सहाबा और ताबईन का जो तरीक़ा आयात और सूरतों की शान नज़ूल के बारे में था, उसकी तशरीह इससे पहले हम सूरत दहर के दिबाचे में कर चुके हैं। इसलिए किसी सहाबी का ये कहना कि यह आयत फ़लाँ मौका पर नाजिल हुई, इस बात का कतई सबूत नहीं है कि उसका नज़ूल उसी वक्त हुआ था। हो सकता है कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने होश संभालने के बाद जब पहली मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से ये सूरत सुनी हो, तो उस वक्त इसके आखिरी हिस्से से खौफज़दा होकर उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो सवालात किए हों जो ऊपर दर्ज किए गए हैं, और उस वाक़या को उन्होंने इस तरह बयान किया हो कि जब ये आयत नाजिल हुई तो अब मैंने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अर्ज़ किया। अगर ये रवायत सामने ना हो तो कुरान पाक को समझकर पढ़ने वाला हर शख्स यही महसूस करेगा कि ये मक्की सूरत है, बल्कि इसके मज़मून और अंदाज़ बयान से तो इसको ये महसूस होगा कि ये मक्का के भी इंतहाई इब्तदाई दौर में नाजिल हुई होगी, जब नहायत मुख्तसर और इंतहाई दिलनशीन तरीक़ा से इस्लाम के बुनियादी अकायद लोगों के सामने पेश किए जा रहे थे। मौजू और मज़मून। इसका मौजू है मौत के बाद दूसरी ज़िंदगी, और उसमें उन सब अमाल का पूरा किया कच्चा चिट्ठा इंसान के सामने आ जाना है जो उसने दुनिया में किए थे। सबसे पहले 3 मुख्तसर फ़िक्रों में ये बताया कि मौत के बाद दूसरी ज़िंदगी किस तरह वाक़या होगी और वो इंसान के लिए कैसे हैरान कुन होगी। फिर वो 2 फ़िक्रों में बता दिया गया कि यही ज़मीन जो जिस पर रहकर इंसान ने बेफिक्री के साथ हर तरह के अमाल किए हैं, और जिसके मुतालिक कभी उसके वहम व गुमा में भी ये बात नहीं आई कि ये बेजान चीज़ किसी वक्त उसके अफ़आल की गवाही देगी, उस रोज़ अल्लाह ताला के हुक्म से बोल पड़ेगी और एक एक इंसान के मुतालिक ये बयान कर देगी कि किस वक्त कहाँ उसने क्या काम किया था। उसके बाद फरमाया गया कि उस दिन ज़मीन के गोशे गोशे से इंसान ग्रोह दर ग्रोह अपने मरकज़ों से निकल कर आएंगे ताकि उनके अमाल उनको दिखाए जाएं, और अमाल की ये पेशी ऐसी मुकम्मल और मुफस्सिल होगी कि कोई ज़रा बराबर नेकी या बदी भी ऐसी ना रह जाएगी जो सामने ना आ जाएगी। सूरत अल-ज़िलज़ाल मदनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी 8 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, जब ज़मीन अपनी पूरी शिद्दत के साथ हिला डाली जाएगी और ज़मीन अपने अंदर के सारे बोझ निकाल बाहर डाल देगी।
یعنی نکال کر باہر پھینک دے گی۔ اصل الفاظ ہیں زلزلات الارض زلزالہا، زلزلہ کے معنی پے در پے زور زور سے حرکت کرنے کے ہیں۔ پس زلزلات الارض کا مطلب یہ ہے کہ زمین کو جھٹکے پر جھٹکے دے کر شدت کے ساتھ ہلا ڈالا جائے گا، اور چونکہ زمین کو ہلانے کا ذکر کیا گیا اس لیے اس سے خود بخود یہ مطلب نکلتا ہے کہ زمین کا کوئی مقام یا کوئی حصہ یا علاقہ نہیں بلکہ پوری کی پوری زمین ہلا دی جائے گی۔ پھر اس زلزلے کی مزید شدت کو ظاہر کرنے کے لیے زلزالہا کا اس پر اضافہ کیا گیا ہے جس کے لفظی معنی ہے اس کو ہلایا جانا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو ایسے ہلایا جائے گا جیسے عظیم کڑے کو ہلانے کا حق ہے، یا جو اس کو ہلائے جانے کی انتہائی ممکن شدت ہو سکتی ہے۔ بعض مفسرین نے اس زلزلے سے مراد وہ پہلا زلزلہ لیا ہے جس سے یہ قیامت کے پہلے مرحلے کا آغاز ہوگا، یعنی جب ساری مخلوق ہلاک ہو جائے گی اور دنیا کے نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ لیکن مفسرین کی ایک بڑی جماعت کے نزدیک اس سے مراد وہ زلزلہ ہے جس سے قیامت کا دوسرا مرحلہ شروع ہوگا، یعنی جب تمام اگلے پچھلے انسان دوبارہ زندہ ہو کر اٹھیں گے۔ یہی دوسری تفسیر زیادہ صحیح ہے کیونکہ بعد کا سارا مضمون اسی پر دلالت کرتا ہے۔ اور زمین اپنے اندر کے سارے بوجھ نکال کر باہر ڈال دے گی۔ وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، یہ وہی مضمون ہے جو سورۃ انشقاق آیت نمبر 4 میں ہے۔ اس طرح بیان کیا ہے کہ أَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، اور جو کچھ اس کے اندر ہے اسے باہر پھینک کر خالی ہو جائے گی۔ اس کے کئی مطلب ہیں۔ ایک یہ کہ مرے ہوئے انسان زمین کے اندر جہاں جس شکل اور جس حالت میں بھی پڑے ہوں گے ان سب کو نکال کر باہر ڈال دے گی، اور بعد کا فقرہ اس پر دلالت کرتا ہے کہ اس وقت ان کے جسم کے تمام بکھرے ہوئے اجزاء جمع ہو کر اثر نو اسی شکل و صورت میں زندہ ہو جائیں گے جس میں وہ پہلی زندگی کی حالت میں تھے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہو تو وہ یہ کیسے کہیں گے کہ زمین کو یہ کیا ہو رہا ہے۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ صرف مرے ہوئے انسانوں ہی کو وہ باہر نکال پھینکنے پر اکتفا نہ کرے گی بلکہ ان کی پہلی زندگی کے افعال و اقوال اور حرکات و سکنات کی شہادتوں کا جو انبار اس کی تہوں میں دبا پڑا ہے ان سب کو وہ نکال باہر ڈال دے گی۔ اس پر بعد کا یہ فقرہ دلالت کرتا ہے کہ زمین اپنے اوپر گزرے ہوئے حالات بیان کرے گی۔ تیسرا مطلب بعض مفسرین نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ سونا، چاندی، جواہر اور ہر قسم کی دولت جو زمین کے پیٹ میں ہے اس کے بھی ڈھیر کے ڈھیر وہ باہر نکال کر رکھ دے گی۔ وہ انسان دیکھے گا کہ یہی ہیں وہ چیزیں جن پر وہ دنیا میں مرا جاتا تھا، جن کی خاطر اس نے قتل کیے، حقداروں کے حقوق مارے، چوریاں کیں، ڈاکے ڈالے، خشکی اور تری میں قزاقیاں کی، جنگ کے مار کے برپا کیے اور پوری پوری قوموں کو تباہ کر ڈالا۔ آج وہ سب کچھ سامنے موجود ہے اور اس کے کسی کام کا نہیں ہے بلکہ الٹا اس کے لیے عذاب کا سامان بنا ہوا ہے۔ یومئذ تحدث اخبارہا، اور انسان کہے گا کہ یہ اس کو کیا ہو رہا ہے۔ انسان سے مراد ہر انسان بھی ہو سکتا ہے کیونکہ زندہ ہو کر ہوش میں آتے ہی پہلا تاثر ہر شخص پر یہی ہوگا کہ آخر یہ کیا ہو گیا ہے اور یہ کیا ہو رہا ہے۔ بعد میں اس پر یہ بات کھلے گی کہ یہ روز حشر ہے، اور انسان سے مراد آخرت کا منکر انسان بھی ہو سکتا ہے کیونکہ جس چیز کو وہ غیر ممکن سمجھتا تھا وہ اس کے سامنے برپا ہو رہی ہوگی اور وہ اس پر حیران و پریشان ہوگا۔ رہے اہل ایمان تو ان پر یہ حیرانی و پریشانی طاری نہ ہوگی، اس لیے کہ سب کچھ ان کے عقیدہ و یقین کے مطابق ہو رہا ہوگا۔ ایک حد تک اس دوسرے معنی کی تائید سورہ یاسین کی آیت نمبر 52 کرتی ہے جس میں ذکر آیا کہ اس وقت منکرین آخرت کہیں گے کہ مَن بَعَثَنَا مِن مَرْقَدِنَا، کس نے ہماری خوابگاہ سے ہمیں اٹھا دیا، اور جواب ملے گا ھذا ما وعد الرحمن صدق المرسلون، یہ وہی چیز ہے جس کا خدائے رحمان نے وعدہ کیا تھا، خدا کے بھیجے ہوئے رسولوں نے سچ کہا تھا۔ یہ آیت اس معاملے میں صریح نہیں ہے کہ کافروں کو یہ جواب اہل ایمان ہی دیں گے کیونکہ آیت میں اس کی تصریح نہیں ہے، لیکن اس امر کا احتمال ضرور ہے کہ اہل ایمان کی طرف سے ان کو یہ جواب ملے گا۔